गुड मॉर्निंग टू यू खाबर साहब। बाकी सारी चीज़ें तो बहाल हो गई हैं, इंटरनेट बहाल हो गई, रस्ते खुल गए, जो परेशानियां थी उससे हट के ख़त्म हो गई, लेकिन सियासी इंतशार अपनी जगह मौजूद है। और प्लस ये इस बात का कंसर्न भी, जिस तरीके से बुशरा बीबी की हमशीरा यहाँ पर बयान कर रही थी कि जी ये भी नहीं कह सकती कि वो हफ्से बेजा में है, लेकिन ये तो सब जानते हैं कि वो मंजर आम पर भी नहीं आई। तो कल रात से अब तक फर्दर क्या अपडेट्स सामने आई हैं जो आपके पास हो, अगर आप शेयर करना चाहें तो? देखिए, ये जो नंबर जो है 1 बयान आ रहा है ख़ास तौर पर वो बुशरा बीबी साहिबा की बहन का कि जी उनके साथ मेरा राब्ता नहीं हो पा रहा, तो मेरे ख्याल में उनको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है कि बुशरा बीबी साहिबा जो एक से ज़्यादा केसेस के अंदर आपको पता है उनका वो मुकदमा चल रहा है, तो अदालत को वो मतलूब हैं, एक आध दिन के अंदर उनकी पेशी है, वो मेरे ख्याल में वो सामने आ जाएंगी तो ये उनकी परेशानी दूर हो जाएगी। मेरे ख्याल में उनके साथ राब्ता भी हो जाएगा। मामला ये हो जाता है पाकिस्तान के नहीं तो ये कोई स्ट्रेटजी है आपकी नज़र में कि वो उनको कहा गया है कि आप मंजर आम पर ना आए, प्लस उनके फ़ोन बंद होना जिस तरह से उनकी बहन फरमा रही हैं, तो ये केपी गवर्नमेंट का इसके में कोई रोल हो सकता है? क्योंकि वहाँ पर तो दायरा इख्तियार केपी गवर्नमेंट का ही है या गंडापुर साहब का है? सती साहब, अब सवाल ये है कि माशाल्लाह आप काफ़ी अर्से से ये जो हालात हाजरा के मामलात है उसके ऊपर रोज़ाना जो है मेरे से आपकी बात होती है, काशिफ अब्बासी साहब से, वसीम बदामी साहब से, चौधरी गुलाम सैन साहब से। जी जी, वो साढ़े पंजाब च कहते हैं कि याना सियाना गल करे तो सियाना क्यास। मसला ये वे कि आपको ये वाकई इस बात के ऊपर आप इतबार कर सकते हैं कि जो है साबिक प्राइम मिनिस्टर की अहलिया को केपी के अंदर हफ्से बेजा में रखा जा सकता है? कम से कम मेरी समझ में तो ये नहीं, बात समझ में मेरी भी नहीं आ रहा, इसीलिए मैं क्लैरिटी ये चाह रहा था कि क्या वजह है कि उनकी हमशीरा ये फरमा रही है कि राब्ता भी नहीं हो रहा और फिर ये है कि फ़ोन भी बंद है। मैं सती साहब वही बता रहा हूँ कि अब जाहिर है जो बानी पीटीआई की जो बेगम साहिबा हैं बुशरा बीबी, उनकी जो हमशीरा हैं, मुझे ये बताइएगा कि आजकल होता यह है कि हर बंदे को बहुत मीडिया बड़ा पसंद आता है, टेलीविजन के ऊपर आना बड़ा पसंद आता है, तो उन्होंने एक कहीं को बात की होगी जी मेरी बहन से मेरा राब्ता नहीं हो पा रहा, वो टेलीविजन पे आ गई। अब टेलीविजन के ऊपर आके वो देखें, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो चैनल है दुनिया का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला चैनल है, ठीक है, तो वहाँ पे उनका चर्चा हो रहा है, हम बात कर रहे हैं, तो कम से कम मेरी समझ से तो ये बालतर बात है कि जी उनको केपी गवर्नमेंट ने हफ्से बेजा में रखा हुआ है। और दूसरी बात, ये जो कल से 2-3 दिन से ये बात चल रही है, चर्चा हो रही है कि जी फैसला हो गया था, बानी पीटीआई ने फैसला ये कर दिया था, लेकिन बुशरा बीबी साहिबा ने कहा कि नहीं मैंने बानी पीटीआई की बात नहीं मानी। मुझे ये बात भी समझ नहीं आती कि अगर जो है गंडापुर साहब जो सीएम केपी हैं या एनी अदर पीटीआई लीडर, उनको बानी पीटीआई ने ये कहा है कि आपने मशरक की तरफ जाना है और बीबी साहिबा ने बोला है कि नहीं मगरब की तरफ नहीं जाना तो गंडापुर साहब का स्टेटमेंट ये आया ना कि हम डी चौक हमें पहुंचना था, हमने पहुंच के दिखा दिया। मैं सदर वही अर्ज कर रहा हूँ कि जो फैसला था वो जो भी बात हुई हमारे सामने, तो जो भी हकायक हैं वो यही हकायक हैं कि जी बात ये हुई थी, एक सजेशन थी, इवेंचुअली उनका जो अगर बयान बैरिस्टर साहब का भी सुने कि जी एक सजेशन थी, इवेंचुअली ये सारी क़यादत का फैसला था, पीटीआई लीडरशिप का ये फैसला था कि डी चौक की तरफ जाना है। अच्छा, तो अब इससे कोई बंदा ये अगर जो है कहे कि जी नहीं सिर्फ हमने बीबी के कहने के ऊपर गए थे, तो ये सारी जिम्मेदारी उनको जो है तो ये तो मामला वहाँ से उठा जब बैरिस्टर सैफ जिन्होंने बताया कि वडियाला गए थे मुलाकात करके, और फिर वो ये बता रहे हैं कि जी इंस्ट्रक्शन मिली है, और फिर उसको इंडोर्स भी किया। कल शौकत यूसुफजई साहब भी यही बात इंडोर्स करते नजर आए, फिर असद कैसर, शौकत, ये लोग नजर भी नहीं आए उस जो सबसे आम सवाल है, शौकत यूसुफ जो है जई साहब हैं, वो आपको पता है पार्टी के अंदर इख्तिलाफात हैं, मेरे ख्याल में मुल्क से बाहर भी है। कल जो उनसे बात मेरे ख्याल में जिस किसी की भी हुई है तो उनसे एक सवाल हमारी हुई थी जी सुबह। अच्छा, तो आपने पूछना था भैया आप किधर थे, पूछा था मैंने उनसे, ये कहा था कि अगर ये जो जितने भी 1400-1500 कारकुनान अरेस्ट हुए थे, तो अगर लीडरशिप में आपके चेहरे लोग पहचानते हैं तो आप भी उन अरेस्ट होने वालों में शामिल होते, अगर ऐसा ही था। कहते हैं जी हमारे पास कोई ओहदा नहीं है, हमारे पास होता नहीं है, हमारी कोई सुनता नहीं है। अच्छा, तो आपने बगैर ओहदे के अगर कारकुनान बेचारे वो मासूम लोग जो पार्टी क़यादत की कॉल के ऊपर मतलब सख्त सर्दी में
بغیر کھائے پیے، وہ ان کا نہ کوئی پرسان حال کرنے والا، وہ آ گئے تو آپ اس انتظار میں تھے کہ آپ کو کسی نے گھر سے آ کے لے کے آنا تھا. اصل سوال جو آپ کا ہے وہ یہی ہے کہ اگر جتنے بھی کارکنان تھے، 2000 تھے، 10,000 تھے، 15,000 تھے، 20,000 تھے، جتنے بھی تھے وہ آ گئے تو باقی ساری کی ساری لیکن میں یہ سوال اٹھا رہا ہوں خاور صاحب، مجھے ایک تو بات یہ آپ نے کہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی بانی پی ٹی آئی کی بات نہ مانے، لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جو انٹرپریٹیشن میں نے آپ سے پہلے اس دن چین آف یہ جو ایونٹس کے بارے میں کہا تھا کہ میں آپ تک کوئی بات پہنچاؤں، آپ آگے پہنچائیں، وہ بات بھی چینج ہو سکتی ہے اور اس کے اندر کانٹیکسٹ بھی چینج ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگلا بندہ بھروسہ نہ کرے. لیکن ڈیسٹینیشن تو چینج نہیں ہو سکتی. اصل بات یہ ہے، یہ بات ڈیسٹینیشن تو چینج پھر نہیں، یہ تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ کہیں کہ بانی نے یہ بات کہی نہیں ہے، ممکنات میں سے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو قیادت کی جو بات کر رہے ہیں نا آپ، شیخ وقاص اکرم، پھر اس کے بعد رؤف حسن صاحب، پھر باقی جو لوگ جو ایکٹیو تھے، حماد اظہر صاحب، جو لوگوں کو نکال رہے تھے کہ بھائی نکلو ہم سب سے آگے ہوں گے، وہ کہاں تھے؟ ان کو تو چلو سائڈ لائن کیا گیا تھا، باقی کہاں تھے؟ دیکھیں کل رات کو ہم نے اپنے پروگرام کے اندر یہ بات بھی کی. اس وقت 93 ان کے ایم این ایز موجود ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر، 105 پنجاب اسمبلی کے ایم پی ایز ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کے کوئی 27 سے 28 کے قریب سینیٹرز ہیں جو ہے، اور باقی جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں ان کے امیدوار جو ریزرو سیٹ کے دائیں بائیں آگے پیچھے، وہ کہاں تھے؟ مطلب ہر یہ سوال تو ایک اٹھتا ہے نا. اب یہ سارے کا سارا ملبہ آپ نے کسی ایک کے اوپر ڈال دینا ہے. اور یہ جو سوال ہے کہ جی کیا مس انٹرپریٹیشن ہوئی ہے، آج ایک کیس کی پیشی ہے، وہاں پہ میڈیا سے بات ہو جائے گی بانی پی ٹی آئی کی، تو وہ بتا دیں گے کہ میری پارٹی نے میرا حکم یا میری ہدایت نہیں مانی، تو وہ بات بھی سمجھ آ جائے گی. تو یہ کہانی تو میرے خیال میں آج ختم ہو جائے گی کہ کیا بشرا بی بی نے پارٹی قیادت، ان کے جو بانی پی ٹی آئی ہے، ان کی ہدایت کے برخلاف یہ سارے کا سارا عمل کیا ہے، تو یہ بات بھی ہمارے سامنے آ جائے گی. اچھا خاور، اب یہ جو ایک قرارداد موو ہوئی ہے بلوچستان اسمبلی میں پابندی لگنے کی پی ٹی آئی پر، یہ معاملہ آپ کہاں پر جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ وزیر اعظم نے بھی کل کابینہ اجلاس میں بڑا سخت موقف اپنایا. دیکھیے جی، آئین پاکستان کے اندر ایک راستہ متعین کیا گیا، وہ یہی ہے کہ جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، انٹیریئر منسٹری، وہ ایک ریفرنس بھجواتی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ جی یہ جو پولیٹیکل پارٹی ہے یہ اب متشدد ہو گئی ہے، یہ کام ایسے کر رہی ہے جو کہ ریاست کے وجود کے خلاف ہیں، یہ ہمارے پاس شواہد ہے، تو اس کی بنیاد کے اوپر اس پارٹی کو کالعدم قرار دے دیا جائے. تو وہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ کیس سنیں گی اور اس کے وہ شواہد، وہ طریقہ کار موجود ہے، جی وہ فیصلہ کریں. لہٰذا ان قراردادوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ فیصلہ حکومت وقت کو کرنا ہے، اور اس کے بعد فائنلی اس کے اوپر. ایک لاسٹ چیز میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ یہ جو سارا پروٹیسٹ ہوا، اس کے اندر ایک چیز تو ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب یا بشرا صاحبہ لوگوں کو نکالنے میں کامیاب رہے، لوگوں کو پہنچا بھی دیا، یا لوگ پہنچ بھی گئے، لیکن اس کے بعد جو مقصد جو حاصل کرنا تھا اب تک، جو آپ کو لگ رہا ہے، کیا وہ مقصد حاصل کر پائے؟ دیکھیں جی، یہ بہت ہی عام سوال ہے. اب دونوں طرف سے اس کے اوپر دعوے کیے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل کل آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے، اب وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کا یہ پیسفل پروٹیسٹ تھا، وہ وہاں پہ پہنچ گئے، بیٹھ گئے، اور اس کے بعد ان کے اوپر جو ہے لائیو ایمونیشن استعمال کیا گیا. یہ ان کا دعویٰ ہے. اور کل آپ نے علی امین گنڈا پور کو سنا بھی کہ جی ہمارے درجنوں کارکنان اس وقت مسنگ ہے، اور وہ اس کے اوپر وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس میں کافی لوگ ہلاک ہوئے ہیں. یہ ان کا دعویٰ ہے. اب میرے خیال میں سب سے اہم جو بات ہے وہ یہ جو ذمہ داری آتی ہے محترم علی امین گنڈا پور صاحب اور باقی جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، کہ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تو ان کا اس بات کا جو کوئی وٹنس ہے، کوئی شواہد ہیں، وہ آپ کو پبلک کے سامنے، میڈیا کے سامنے لے کے آنے ہیں. اب جو مقصد ہے یہ دیکھیں، اس طرح کے جو واقعات کے جو اثرات ہیں وہ وقت آنے کے اوپر پتہ چلتا ہے کہ کیا اس سے پارٹی کو نقصان ہوا ہے یا فائدہ ہوا ہے. بظاہر تو جو ایک مقصد تھا وہ حاصل کرنے میں ناکام ہو گئے. کیا اپنا ان کا جو ووٹر ہے، جو سپورٹر ہے، جو ان کے ساتھ نکلا، وہ کل کو دوبارہ ان کی بات کے اوپر اعتبار کرے گا؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے کہ وہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ آ گیا ہے، کیسے نکلیں گے، کیوں کر نکلیں گے.